अस्सलाम वालेकुम। ये मग्गा जो है आधा आप देख रहे हैं, ये चीनी से भरा हुआ है। और अगर मैं आपसे कहूँ कि भाईजान ये एक ही दफ़ा में आप ये इतनी चीनी खा लें या इससे डबल, तो आप कहेंगे कि बिल्कुल नहीं, हम इतनी चीनी नहीं खा सकते। जबकि हकीकत ये है कि जब आप एक ये 600 ml की या 500 ml की कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, आपका बच्चा इसे ख़त्म कर देता है आधे घंटे के अंदर अंदर, उसके अंदर इतनी चीनी मौजूद होती है। इसी तरह से डब्बे का जो जूस है, जिसे हम समझते हैं कि ये कोई बड़ा हेल्दी जूस है और इसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन हैं, वो सिर्फ लिखने की हद तक हैं, असल के अंदर उसमें यही चीनी है। और ये चीनी जब आपके खून के अंदर जाती है, आपके बच्चे के खून के अंदर जाती है, तो पहला काम ये है कि आपके मेटाबॉलिज्म को क्रैश करके रख देती है। आपके जिस्म को समझ ही नहीं आती कि वो इतना शुगर का फ्लड संभाले कहाँ। आपके और मेरे जिस्म के अंदर 5 से 5.5 लीटर खून होता है और नॉर्मली हमारे हर 1 लीटर खून के ऊपर 1 ग्राम चीनी चाहिए। और आपके जिस्म में हर वक्त 5 से 5.5 ग्राम चीनी रहती है। ये है वो नैरो रेंज, जिससे ज़्यादा अगर शुगर हमारे खून में आएगी तो हमारा जिस्म उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। आपके खून की नालियाँ डैमेज होना शुरू हो जाती हैं। आपके ब्लड शुगर लेवल बढ़ने से आपका लिवर फैटी होना शुरू हो जाता है। लिवर फैटी होने के बाद पैंक्रियास फैटी होना शुरू हो जाता है। पैंक्रियास ओवर बर्डन की वजह से अपना इंसुलिन पैदा करने वाला जो बीटा सेल है उनकी प्रोडक्शन कम कर देता है और जिस्म में मुसलसल शुगर बढ़ा रहता है। 10 साल आपका जिस्म लड़ता रहता है, इतनी बड़ी मिकदार में चीनी को बर्दाश्त कर करके अल्टीमेट वो थक जाता है। फिर एक दिन पता चलता है कि आप डायबिटिक हो गए और अब सारी जिंदगी गोलियां खानी है और उसके बावजूद किसी वक्त भी हार्ट अटैक हो सकता है, किसी वक्त भी फालिज का अटैक हो सकता है, किसी वक्त भी गुर्दे जा सकते हैं, किसी वक्त भी पाँव कट सकता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी आज की वीडियो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि रमज़ान मुबारक का महीना चंद दिनों में शुरू होने वाला है और हमारे पास इफ्तार के जो ऑप्शन हैं उसमें या तो ये कोला बोतलें हैं या फिर लाल शरबत है और या फिर डब्बे के जूसेस हैं और इन तीनों चीज़ों के अंदर ख़तरनाक हद तक शुगर है। लाल शरबत जो बड़े बड़े दवाखाने बना रहे हैं और बड़े बड़े ब्रांड क्लेम करते हैं कि ये आपकी रूह को ताज़ा करते हैं, ये आपके जिस्म में जान डाल ये आपकी रूह को ताज़ा करते हैं, आपके जिस्म में जान डाल देते हैं। सफ़ेद झूठ है, उसमें सिवाय इस सफ़ेद जहर के कुछ नहीं है। 1 लीटर की लाल शरबत की बोतल के अंदर 1 किलो से भी ज़्यादा चीनी होती है और हम फिर जब उसको बनाते हैं तो शरबत को बचाने के लिए पहले पानी में चीनी घोलते हैं। इसी तरह से कुछ लोग दूध सोडा बनाएंगे तो उसमें ये बोतल इस्तेमाल करेंगे, इसके अंदर भी चीनी और फिर दूध के अंदर भी चीनी। और कुछ लोग जो बड़े सियाने होंगे वो कहेंगे जी आप डब्बे का जूस लेके आ जाएं और डब्बे के जूस के अंदर भी चीनी है। तो अब इन मशरूबात के अंदर कोई भी कुदरती चीज़ नहीं है। लाल शरबत में लाल रंग है, एसेंस है, चीनी है। इनके अंदर ये कैरमल रंग है, चीनी है बेतहाशा और उसके बाद फास्फोरिक एसिड है। अब फास्फोरिक एसिड क्या करता है, वो इसलिए इनमें डाला जाता है, ये लाल शरबत में भी डाला जाता है ताकि उसके अंदर फंगस वगैरह पैदा ना हो और उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ी रहे। और उसका नतीजा ये होता है कि ये जो फास्फोरिक एसिड है उससे आपके जिस्म में कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन नहीं होती। अब आपके जिस्म में जब कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन नहीं होगी तो जिस्म को जो कैल्शियम चाहिए होता है वो कहाँ से निकालेगा, वो आपकी हड्डियों से निकालेगा और वो आहिस्ता आहिस्ता वो हड्डियों से कैल्शियम लीच होता जाएगा, थोड़ा थोड़ा सा निकलता जाएगा और वो आपकी जो मजबूत हड्डी है वो चाक की तरह से नरम हो जाती है, ऑस्टियोपोरोसिस होने से कड़क करके टूट जाती है। फिर इनके अंदर चीनी की बजाय हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप डाला जाता है मीठा करने के लिए, क्योंकि वो चीनी से भी सस्ता है। चीनी में फिर भी फ्रक्टोज कम होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों 50-50% होते हैं, लेकिन हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप में तकरीबन 55 से 60% फ्रक्टोज होता है। फ्रक्टोज आपके जिस्म का कोई सेल इस्तेमाल नहीं करता, ये फ्रूट में पाई जाने वाली शुगर है और ये फिर सारी की सारी इसको जो हैंडल करने का मसला है वो आपके लिवर को करना पड़ता है और लिवर उससे फैट्स बनाता है। जब आपका लिवर इस फ्रक्टोज से बहुत ज़्यादा
چربی بنائے گا تو وہ چربی اس کے اوپر چڑھنا شروع ہو جائے گی، اور یہاں سے شروع ہوتا ہے فیٹی لیور کی ڈیزیز، نان الکوہلک فیٹی لیور ڈیزیز۔ نان الکوہلک فیٹی لیور ڈیزیز ایسی ڈیزیز ہے جس میں بندہ شراب تو نہیں پیتا، لیکن اس کے جسم میں جو تباہی مچتی ہے وہ شرابی والی ہوتی ہے۔ گویا کہ یہ شراب نہیں ہے، اس سے آپ کو نشہ تو نہیں ہو رہا، لیکن آپ کا جسم اسے یہی سمجھ رہا ہے کہ یہ شراب ہے، اور اس سے آپ کا لیور اسی طرح سے ڈیمیج ہو رہا ہے جس طرح سے شراب پینے والوں کا ہوتا ہے۔ ناظرین، چینی یا یہ ہائی فرکٹوز کارن سرپ جتنا زہریلا ہے، اگر اس سے 10% بھی کوئی چیز زہریلی ہوتی، یعنی یہ 100% ہے اور وہ 10% ہوتی، تو اب تک اس پہ پوری دنیا میں پابندی لگ چکی ہوتی۔ لیکن ان کے پیچھے چونکہ بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، فوڈ مافیا بڑا تگڑا ہے، تو اس طرف نہ تو وہ حکومتوں کو آنے دیتے ہیں، نہ ہی ان اداروں کو آنے دیتے ہیں جو آپ کی اور میری صحت کا جھنڈا لے کے کھڑے ہیں، جیسے امریکن ڈائبیٹک ایسوسی ایشن ہے، جیسے امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن ہے، جیسے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے۔ کوئی ان کے اوپر بات نہیں کرتا، کیونکہ وہ لوگ ان کے اوپر حاوی ہیں۔ لہٰذا آپ کو اور مجھے اپنی صحت کا خود خیال کرنا ہے۔ رمضان المبارک آ رہا ہے، تو اللہ کے واسطے روزے کو زہریلا نہ بنائیں، افطاری کو زہر نہ بنائیں۔ آپ کا روزہ سادہ پانی سے افطار ہو سکتا ہے۔ ایک بات کی مجھے کبھی سمجھ نہیں آئی کہ جب روزے کے اندر ہمیں پیاس لگی ہوتی ہے، اس وقت تو سادہ پانی بھی ایسے لگتا ہے جیسے یہ دنیا کی آخری نعمت ہے، تو اس وقت میٹھا پانی پینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کے جسم میں گلوکوز کی تو کمی نہیں ہوتی۔ یہ کمپنیاں سمجھ گئی ہیں کہ جب پیاس لگی ہوئی ہوگی اور اس اوپر سے ہم انہیں میٹھی چیز دیں گے، تو وہ جہاں پہ 1 گلاس انہوں نے پینا، وہاں پہ 3 سے 4 گلاس پئیں گے، اور اس کے نتیجے میں لال شربت کی سیل بڑھے گی، اس کے نتیجے میں کولا بوتلوں کی سیل بڑھے گی، اس کے نتیجے میں چینی کی سیل بڑھے گی، اس کے نتیجے میں آپ کے یہ ڈبے کے جوسز جو ہیں ان کی سیل بڑھے گی۔ تو ڈبے کے جوسز کی بھی تھوڑی سی بات کر لیں۔ ان کے اندر جو پلپ ہوتا ہے، جو فروٹ کا ایسنس ہوتا ہے، تو پہلے تو وہ ایز اٹ از نہیں ہوتا۔ فروٹ کے اندر سے یہ پلپ نکالتے ہیں، اس کا گودا نکالتے ہیں، پھر چونکہ وہ بڑی مقدار میں اس میں پانی ہوتا ہے، اس کو کنسنٹریٹ کرتے ہیں، پانی اس کا خشک کرتے ہیں، اسے گرم کرتے ہیں، پانی اڑ جاتا ہے، پھر وہ تھوڑی کوانٹٹی میں آ جاتا ہے، اس کو رکھتے ہیں، پھر اس کو پریزرو کرنے کے لیے اس کے اندر مختلف قسم کے کیمیکل ڈالے جاتے ہیں، اس کا رنگ ٹھیک رکھنے کے لیے اس کے اندر کیمیکل ڈالے جاتے ہیں، فلیور مینٹین کرنے کے لیے کیمیکل ڈالے جاتے ہیں، اور وہ سارے اوپر لکھے ہوتے ہیں، ہم نے کبھی پڑھا ہی نہیں ہے۔ اور پھر بعد میں اس کا 10 to 20% میکسیمم اس ڈبے میں ہوتا ہے، اس پلپ کا جو نیچرل نہیں اب رہ گیا، باقی وہی چینی، وہی شوگر، وہی سارے فلیور ڈال کے تو آپ کو ایک مینگو کا، چونسے کا، اسٹرابیری کا، لیچی کا جوس پیش کر دیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر سارے دنیا جہان کے وٹامن اور منرل ڈال دیے جاتے ہیں جن کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہوتا ہے کہ جی ہم یہ تو ڈائٹ پی لیتے ہیں، تو ڈائٹ میں شوگر نہیں ہوتی، تو بھائی جان ڈائٹ کے اندر اسپارٹم ہوتا ہے، اور 1 لاکھ لوگوں کے اوپر ریسرچ ہوئی ہے جس سے پتا چلا ہے کہ یہ جو اسپارٹم ہے یہ لوگوں کو کینسر کرتا ہے، یہ کارسینوجن ہے۔ ابھی آپ نے بوتل پی، آپ کو بڑا مزہ آیا، لیکن آپ اپنے جسم کے اندر کینسر کے بیج بو رہے ہیں۔ اب واپس آتے ہیں روزوں پر، تو رمضان میں جو افطاری ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ آپ کو پانی چاہیے، آپ کے جسم میں منرلز کی کمی ہوتی ہے، آپ کو منرلز چاہیے، تو رمضان میں اپنی سحری اور افطاری کو شوگر سے پاک رکھیے، آپ کو روزوں کے 100% رزلٹس ملیں گے۔